शामी साहब, बिलाखिर एक नैया है जिसमें हुकूमती और पीटीआई की मुज़ाकराती कमेटी बैठ चुकी है। कल पहला इजलास होगा। मैं आपसे ये जानना चाहती हूँ कि मुज़ाकराती नैया पार लगेगी, साहिल तक पहुँचेगी? देखिए, जिस तरह से ये मुज़ाकरात शुरू हुए हैं, तवक्को तो नहीं हो रही थी ना कि कभी ये फरीकैन आमने सामने बैठेंगे, लेकिन ना करते हुए भी अब हाँ हो गई है ना, हो गई है। एग्जैक्टली। दूर दूर जाते असी नेड़े नेड़े आ गए। तो अब ये है कि तवक्को रखनी चाहिए। दोनों जो हैं वो बालिग लोग हैं, संजीदा लोग हैं दोनों कमेटियों में, और एक तजर्बाकार हैं। देखिए ना, खान साहब जो है उनकी भी अब 1997 से शुरू 97 जो है उससे शुरू करें आप, तो उनकी सियासत शुरू होती है ना। अगरचे के पब्लिक फिगर तो उससे पहले भी थे, यानी क्रिकेट के हीरो थे जी, कप्तान फिर थे। सोशल सर्विस के हीरो हुए, अब सियासत उसके के बाद वो कप्तान। सियासत में कदम रखा और बड़ी लंबी इनिंग खेली है, बड़े नशेब फराज से गुजरे हैं। तो अब उनसे तवक्को रखनी चाहिए कि वो मामलात को संभालेंगे। देखिए, मामलात को बिगाड़ना तो बहुत आसान है। Exactly. पंजाबी में कहते हैं ना कि लड़ाई का और लस्सी का जो बढ़ाना है उसमें कुछ भी नहीं लगता। लस्सी में आप पानी डालते जाएं और लड़ाई जो उसी तरह लड़ाई अब बढ़ती चली जाती है। तो इसलिए अब मेरा ख्याल ये कोई बर्क रफ्तारी से तो शायद कोई नताज ना निकल सके, और इनमें यानी कोई इनको धमाका भी हो सकता है, कोई धचके भी लग सकते हैं। अच्छा। कोई सुस्त रवि का शिकार भी हो सकते हैं। लेकिन मेरा ख्याल बातचीत जारी रहनी चाहिए और किसी भी तौर इससे मुअत्तल नहीं होना चाहिए, क्योंकि टाइमिंग बड़ी इंपॉर्टेंट है ना। कल एक अहम केस का फैसला भी आना है, फिर 9 मई के हवाले से भी कुछ सज़ाएं हुई हैं जिन पर कह रहे हैं पीटीआई के काफ़ी तहफ़्फ़ुज़ात हैं। तो सज़ाओं का अमल भी साथ चलता रहेगा और मुज़ाकरात भी साथ चलते रहेंगे। कोई धचका तो नहीं लगेगा मुज़ाकराती अमल को? सजाएं तो हो गई हैं, लेकिन मेरा ख्याल है क्योंकि वो कोई इब्तदाई अदालत ने दी है ना, इंतहाई अदालत ने तो नहीं दी। अभी उनकी अपीलें होंगी। अच्छा। और एक तो अपील मेरा ख्याल कुछ फौज के अंदर ही एक अपील का हक होगा उनको। उसके बाद वो हाई कोर्ट का दरवाज़ा भी खटखटा सकेंगे, सुप्रीम कोर्ट भी जा सकेंगे। तो और ये कानूनी मामला है और इसमें भी ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। ये बेचारे लटके हुए थे, लेकिन ना बरज़ख में बैठे थे, इसलिए अब इनके फैसले हो गए तो इसमें जेल में आ जाएंगे, कुछ उनको थोड़ी सहूलत मिलेगी और फिर ये अपना उनका मुकदमा जो है। मैं जानना चाहती हूँ, मुज़ाकराती अमल को तो धचका नहीं पहुंचेगा ना इससे? नहीं, धचका लगना तो नहीं चाहिए, इसलिए कि ये कोई भी फैसला आता है, अगर इमरान खान साहब के अपने मुकदमे का भी फैसला आता है, अगर फर्ज करें उनके खिलाफ भी आ जाता है 190 मिलियन पाउंड वो भी तो इब्तदाई अदालत का फैसला होगा ना, तो इंतहाई अदालत का फैसला तो नहीं होगा। तो इसलिए सब्र से और सुकून से आगे बढ़ना चाहिए और उसी में से मेरा ख्याल है कि फिर रास्ते निकलते चले जाएंगे। ठीक है, तो आपको ये उम्मीद है कि आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ना चाहिए, उसी में से रास्ते निकल आएंगे। लेकिन शामी साहब, क्या लगता है आपको, हुकूमत भी एतमाद नहीं कर पा रही कि गारंटी का मसला है, और ये लोग भी कह रहे हैं कि कल देखेंगे नीयत क्या है और ये कमेटी कितनी बाइख्तियार है। इस तरह से जो सियासी तर्ज अमल आपको जो दिखाई दे रहा है, इसमें आपको लगता है कि पीटीआई दुरुस्त कर रही है कॉल वापस ना लेकर? देखिए, पहली बात तो ये है कि ये जो फरीकैन है ना, वो किसी पर एहसान नहीं कर रहे। न तो हुकूमत जो है पीटीआई पर एहसान कर रही है, ना पीटीआई हुकूमत पर एहसान कर रही है। दोनों का मुफाद इसमें है कि वो कोई रास्ता निकाले। आखिर दोनों पाकिस्तानी हैं। Exactly. पाकिस्तान का मुफाद उन्हें पेश नज़र रखना चाहिए। जहाँ तक सिविल नाफरमानी का ताल्लुक है, देखिए, ये कोई ऐसी बात नहीं है कि उन्होंने कोई एक दिन के अंदर कोई कहीं बम गिरा देना है या कोई हमला कर देना है। वो तो यानी सिविल नाफरमानी ये है कि ओवरसीज पाकिस्तानियों से कहा जा रहा है कि आप अपनी रेमिटेंसेस ना भेजें। तो एक दिन में तो आती नहीं है, वो तो एक मुसलसल अमल है। एक दिन, 2 दिन, 3 दिन बाद भी अगर आप वापस ले लेंगे कॉल या मुअत्तल कर देंगे तो वो भी हो जाएगी। यानी उससे कोई खास फर्क पड़ने वाला नहीं है। अगर पीटीआई कॉल वापस ना भी ले तो तब भी ऐसा नहीं होगा कि कोई क़यामत बर्पा हो जाएगी। तो देखिए, अवलन तो माहौल साजगार करने के लिए यानी एक तो फरीकैन ये कहें भाई
کوئی فردر اب کاروائی نہیں ہوگی، نہ کوئی گرفتاری ہوگی، نہ کسی کے خلاف کاروائی ہوگی، اور ان کو بھی چاہیے کہ اپنی یہ سیو اللہ فرمانی کی کال جو ہے اس کو معطل کر دیں. باقی اگر وہ جاری رکھنا چاہتے ہیں یا تو ان کی مرضی ہے. لیکن اس سے مذاکراتی عمل سبوتاژ نہیں ہوگا؟ نہیں، مذاکراتی عمل کیا سبوتاژ ہونا ہے؟ شوق پورا کر لیں اپنا. لیکن بات یہ ہے کہ جب آپ بیٹھ گئے ہیں، بات چیت شروع کر دی ہے، تو پھر اس کا اچھا ماحول بنانا دونوں کی ذمہ داری ہے نا. اس لیے ایسے اقدامات ہونے چاہیے. مثلا جب پی این اے کے اور بھٹو صاحب کے مذاکرات شروع ہوئے تھے تو اس وقت قومی اتحاد کے جو لیڈر تھے وہ جیلوں میں تھے. تو ان کو جو جیلوں میں لیڈر تھے ان کو سب کو لا کے سہالہ میں ایک ریسٹ ہاؤس میں ٹھہرا دیا گیا. اچھا. تو تاکہ ان سے بات چیت میں آسانی ہو. جو مذاکراتی ٹیم تھی وہ یعنی 3 افراد پہ مشتمل تھی پی این اے کی. مفتی محمود صاحب تھے، نوزاد انصر اللہ خان تھے، پروفیسر عبدالغفور تھے، اور ان کے ذوالفقار علی بھٹو صاحب تھے، حفیظ پیرزادہ تھے، اور مولانا کوثر نیازی تھے. تو جو بات چیت وہ کرتے تھے پھر اپنے لیڈر جو تھے ان کی پی این اے کے، ان سے جا کے مشورہ کر لیتے. اب بھی مناسب بات یہ ہوگی، اس وقت عمران خان صاحب جیل میں ہیں، ان کو کسی ریسٹ ہاؤس میں منتقل کر دیں. اچھا. اور وہاں اور اس کے بعد تاکہ ان سے ملنے میں آسانی ہو جائے ان کے رفقا کو، اور مشورہ کر سکے. تو یہ کچھ جیسچرز دینے چاہیے. ان کو ان کے گھر پہ بھی نظر بند کیا جا سکتا ہے تاکہ ماحول جو ہے اس میں تلخی کم ہوگی. ایسے امکانات آپ کو لگ رہے ہیں؟ کوئی ایسی بازگشت ہے نہیں کہ ایسا کیا جا سکتا ہے؟ بھئی جب آپ نے بات چیت کا آغاز کر دیا ہے، جب آپ نے کمیٹیاں بنا دی ہیں، ملاقات ہونے والی ہے، تو پھر آپ اس کا ماحول بھی پیدا کریں. آپ کی ذمہ داری ہے نا. اگر ماحول کو تلخی رکھیں گے یا اس میں اضافہ کریں گے تو پھر تو اپنی اس میں کشتی میں چھید کر رہے ہوں گے. حکومت اتنے ظرف کا مظاہرہ کرے کہ آپ کو لگتا ہے؟ دیکھیے ظرف تو پھر مظاہرہ کرنا ہی پڑتا ہے. کم ظرف جو ہیں وہ تو پھر کچھ کام نہیں کر سکتے نا. اب اپنا ظرف جو ہے وسیع کر لیں دونوں. کیونکہ آپ نے اس سے پہلے بھی کہا جا چکا ہے کہ حکومتوں کے پاس دینے کے لیے بہت کچھ ہوتا ہے، تو یہ بھی پاسبل ہو سکتا ہے. دینے کے لیے بہت کچھ ہے، اور پی ٹی آئی کے پاس بھی دینے کے لیے بہت کچھ ہے. جو قرار آئے گا ماحول میں، پی ٹی آئی کیا دے سکتی ہے؟ حکومت کو کیا چاہیے پی ٹی آئی سے؟ ایک سکون آئے، بے چینی ختم ہو. یہ جو آپ سڑکوں کی پالیٹکس ہے اس کو قرار آئے، میدان گرم کرنا بند کریں، ماحول خوشگوار ہو، اور تاکہ ہم آگے بڑھ سکیں. اس لیے یہ جو ہر وقت محاذرائی ہے، ہنگامہ ہے، اس اور پھر ایک پورے ملک پوری دنیا میں اوورسیز پاکستانی جو ہیں انہوں نے بھی ادھم مچا رکھا ہے. تو یہ تو یعنی دیکھیں نا، پاکستان بحیثیت ملک کے تو ایک بڑا ایک مذاقہ خیز صورتحال پیدا ہو جاتی نا بعض اوقات. ٹھیک ہے، تو آپ کہہ رہے ہیں کہ سیاست کو قرار آئے، اس کے لیے ضروری ہے کہ حکومت ذرا بڑے دل کا مظاہرہ کرے. کل جب ٹیبل پر بیٹھیں تو حکومتوں کے پاس تو دینے کے لیے بہت کچھ ہوتا ہے، لیکن